3000 साल कबल इंसान की आवाज कैसी थी? साइंसदान राज जानने में कामयाब हो गए। बरतानवी साइंसदानों ने मिस्र की हुनूद शुदा लाश की आवाज दोबारा सुनने का कामयाब तजुर्बा कर लिया। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, मौत की अंधेरी और सर्द वादी में उतर जाने के बाद क्या कोई इंसान दोबारा बोल सकता है? तारीख गवाह है कि 3000 साल पहले मिस्र के खौफनाक मकबरों और फिरौनों के दरबारों में एक ऐसा पुजारी मौजूद था जिसके एक एक जुमले पर लोग सजदे में गिर जाते थे। लेकिन जब मौत ने उसकी जुबान को हमेशा के लिए खामोश कर दिया तो मिस्रियों ने उसके जिस्म पर ऐसे अजीबोगरीब केमिकल्स का लेप किया कि वक्त की धूल भी उस लाश का कुछ बिगाड़ न सकी। सदियों तक दुनिया यही समझती रही कि ये लाशें सिर्फ पत्थर के ताबूतों की जीनत हैं। लेकिन बरतानिया के एक इंतहाई खुफिया और जदीद तरीन साइंसी लेबॉर्ट्री के अंदर कुदरत के इस कानून को चैलेंज करने की एक ऐसी सनसनीखेज तैयारी मुकम्मल हो चुकी थी जिसका तसव्वुर करके ही रूह कांप जाए। इस लेबॉर्ट्री में बड़ी बड़ी स्क्रीनों पर क्वांटम फिजिक्स और नैनो टेक्नोलॉजी के जरिए इस 3000 साल पुरानी मम्मी के गले का एक ऐसा 3D डिजिटल मॉडल तैयार किया गया जिसमें हवा की लहरें बिल्कुल इसी तरह सफ़र कर सकें जैसे एक जिंदा इंसान के हल्क में करती हैं। साइंसी बरादरी का एक बहुत बड़ा तबका चीख चीख कर कह रहा था कि ये नामुमकिन है, मुर्दे कभी गुफ्तगू नहीं करते। लेकिन जब इंसान पर इल्म के पोशीदा रास्ते खुलते हैं तो नामुमकिन का लफ्ज़ मिट जाता है और फिर जैसे ही उसके मसनूई गले में हवा का आखिरी प्रेशर छोड़ा गया तो वहाँ वो हवा जिसने लेबॉर्ट्री में मौजूद दुनिया के सबसे बड़े साइंसदानों के चेहरों से रंग उड़ा दिए और उनके हाथ कांपने लगे। कंप्यूटर के स्पीकर्स पर ऐसी खौफनाक, अजीब और मुटियाली सी इंसानी आवाज़ निकली जो ना तो ज़माने की थी और ना ही इस दुनिया की लगती थी। तारीख का रुख मुड़ चुका था। 3000 साल पुराना इंसान बोल पड़ा, लेकिन इस मम्मी ने बोलते ही पहला लफ्ज़ क्या कहा? वो दुनिया को माजी के किस बड़े राज से आगाह करना चाहता था और साइंसदानों ने इस लाश के हलक से निकलने वाली इस पुरस्रार गुत्थी को कैसे सुलझाया? इन सारे सवालों का जवाब छुपा है मिस्र के उस कदीम शहर तबीस में, जहां 3000 साल पहले नसियामून नामी एक शाही पुजारी बसता था। ये कोई आम इंसान नहीं था, बल्कि फिरौने मिस्र रामसेस 11 के दौर में ये मंदिरों का सबसे बड़ा माइक्रोफोन था जिसकी आवाज़ पर इबादतें शुरू और ख़त्म होती थीं। तारीख के सफ़ात बताते हैं कि नसियामून की आखिरी ख्वाहिश भी यही थी कि मरने के बाद भी उसकी आवाज़ को ज़िंदा रखा जाए। लेकिन वो ये नहीं जानता था कि 3000 साल बाद इंसान इल्म की उन बुलंदियों को छू लेगा जहाँ मट्टी हो चुके जिस्मों को भी एक नई ज़िंदगी मिलने लगेगी। बरतानवी शहर लीड्स के म्यूज़ियम में रखे इस ताबूत को जब जदीद साइंसदानों ने खोला तो उन्होंने देखा कि मम्मी बनाने वालों ने इस पुजारी के गले और ज़ुबान के पट्टों को केमिकल्स के ज़रिए इस महारत से महफूज किया था कि वो आज भी अपनी असल हालत में मौजूद थे। यहीं से इस अजीम साइंसी मोज़े की बुनियाद पड़ी। साइंसदानों ने नसियामून की गर्दन को जब एक जदीद तरीन सिटी स्कैनर के अंदर मुंतकिल किया तो कंप्यूटर स्क्रीन पर इसके गले की नालियों का वो नायाब 3D नक्शा उभर आया जिसने इस गहरी खामोशी को तोड़ने का पहला रास्ता दिखाया। ये इंसानी तारीख में पहली बार हो रहा था कि मट्टी बन चुके एक इंसान के जिस्मानी निज़ाम को दोबारा मुतहर्रिक करने की कोशिशें की जा रही थीं, जो कि इस बात का वाज़ेह सबूत था कि जब कायनात का मालिक इंसान पर इल्म के दरवाजे खोलता है तो वो इन मुट्ठी भर हड्डियों में छुपे ऐसे राज भी बाहर निकाल लाता है जो अक्ल को दंग कर देते हैं। और मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अक्ल को दंग करने वाले इसी साइंसी इल्म के सामने अब सबसे बड़ा चैलेंज इस मिस्री पुजारी नसियामून के गले का वो अंदरूनी हिस्सा था जो वक्त के साथ सुकड़ कर मट्टी हो चुका था। लंदन यूनिवर्सिटी और लीड्स म्यूज़ियम के माहिरीन ने इसका हल ये निकाला कि सिटी स्कैन से हासिल होने वाले बारीक तरीन डाटा को एक जदीद कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में मुंतकिल किया। इस सॉफ्टवेयर ने मम्मी के हल्क, तालू और हवा के गुजरने के रास्ते का एक एक मिलीमीटर का डिजिटल खाका तैयार किया और कंप्यूटर एल्गोरिथम की मदद से इन हिस्सों को दोबारा बिल्कुल असल हालत में डिज़ाइन कर दिया जो 3000 साल की धूल में दब चुके थे। इस 100% परफेक्ट डिजिटल नक्शे को जब लेबॉर्ट्री में मौजूद हाईटेक 3D प्रिंटर की तरफ भेजा गया
تو اس نے ربر اور خاص مصنوعی ریشوں کی مدد سے اس مصری پجاری کے ووکل کارڈ اور گلے کی نالی کا ہو بہو ایک جسمانی ماڈل پرنٹ کر کے باہر نکال دیا۔ سائنسی دلیل یہ تھی کہ اگر اس ماڈل میں انسانی پھیپھڑوں جتنا ہوا کا دباؤ چھوڑا جائے تو آواز کا پیدا ہونا لازمی ہے۔ چنانچہ سائنسدانوں نے پلاسٹک کے اس گلے کو ایک مصنوعی نرخرے سے جوڑا اور کمپیوٹر کے ذریعے ہوا کا ایک مخصوص پریشر اس نالی کے اندر چھوڑا۔ ہوا کا دباؤ جیسے ہی اس مصنوعی ووکل کارڈ سے ٹکرایا تو ان میں 3000 سال بعد دوبارہ وہی تھر تھراہٹ پیدا ہوئی اور اسپیکر سے ایک گہری مٹیالی اور سچی انسانی آواز گونج اٹھی، جس نے موت اور زندگی کے درمیان کھینچی ہوئی صدیوں پرانی دیوار کو گرا کر رکھ دیا۔ معزز دوستو، اب آپ سب لوگ اپنی سانسیں روک لیجئے، کیونکہ اب ہم آپ کو تاریخ میں پہلی بار 3000 سال پرانی مصری پجاری کی وہ اصل اور حقیقی آواز سنانے جا رہے ہیں جو برطانوی لیبارٹری کے اسپیکرز پہ گونجی تھی۔ تو چلیے مل کر سنتے ہیں تاریخ کی سب سے پرانی آواز۔ جی ہاں، یہ جو ہلکی سی گونج ابھی آپ نے اپنے اسپیکرز پر سنی، یہ کوئی سافٹ ویئر سے بنائی گئی فرضی آواز نہیں تھی، بلکہ یہ انگریزی کے حروف علت یعنی بیڈ اور بیڈ کے درمیان وہ سچی اور حقیقی گونج تھی جو موت کے آخری لمحے نسیامون کے حلق میں جم چکی تھی۔ دنیا بھر کے ماہرین حیران تھے کہ یہ آواز اتنی واضح کیسے ہو سکتی ہے۔ تو اس کے پیچھے برطانوی سائنسدانوں نے 3 ایسے ٹھوس سائنسی دلائل پیش کیے جنہیں جھٹلانا ناممکن تھا۔ پہلی بڑی حقیقت یہ تھی کہ ممی بناتے وقت اس پجاری کا سر پیچھے کی طرف جھکا ہوا تھا اور اس کا جبڑا کھلا تھا، اس لیے اس کے گلے کے ماڈل سے صرف یہی ایک مخصوص گونج نکل سکتی تھی۔ دوسرا بڑا سائنسی فیکٹ اس ممی کی زبان اور تالو کی حیران کن بناوٹ تھی۔ سی ٹی اسکین کے ڈیٹا نے یہ ثابت کیا کہ نسیامون کے ووکل کارڈ کا سائز عام انسانوں کے مقابلے میں بہت زیادہ مضبوط تھا۔ تاریخ دانوں نے اس پر دلیل دی کہ چونکہ نسیامون مصر کے کارناک مندر کا سب سے بڑا پجاری تھا اور اس کا کام روزانہ اونچی آواز میں مذہبی کلمات پکارنا تھا، اسی وجہ سے اس کے گلے کے پٹھے عام انسانوں سے بالکل مختلف اور زیادہ ترقی یافتہ ہو چکے تھے۔ سائنسدانوں کا تیسرا اور سب سے بڑا دعویٰ یہ تھا کہ اگرچہ ابھی ہم صرف ایک حرف سننے میں کامیاب ہوئے ہیں، لیکن یہ اس بات کا لائیو پروف ہے کہ نینو ٹیکنالوجی اور 3D بائیو میکانکس کے ذریعے ماضی کے انسانوں کی پوری گفتگو کو دوبارہ سننا اب ناممکن نہیں رہا۔ معزز دوستو، اگر صرف 3000 سال پرانی ایک ممی کے گلے کے ماڈل سے نکلنے والی ایک معمولی سی گونج نے موجودہ دور کے جدید سائنسدانوں کو حیرت کے سمندر میں ڈبو دیا ہے، تو ذرا سوچئے اس ذات باری تعالیٰ کی طاقت کا عالم کیا ہوگا جس نے کائنات کے ذرے ذرے کو عدم سے وجود بخشا۔ موجودہ دور کا انسان جس ٹیکنالوجی پر فخر کر رہا ہے وہ دراصل اس عظیم اور لافانی علم کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے جو اللہ پاک نے انسان کے لیے کھول دیا ہے۔ آج سائنسدان مٹھی بھر ہڈیوں کا نقشہ بنا کر حیران ہو رہے ہیں، لیکن 1400 سال پہلے قرآن پاک کی سورہ قیامت میں کائنات کے مالک نے منکرین کو چیلنج کرتے ہوئے صاف فرما دیا تھا، کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو جمع نہ کر سکیں گے؟ ہاں، کیوں نہیں، ہم تو اس بات پر بھی قادر ہیں کہ اس کی انگلیوں کے پور یعنی فنگر پرنٹس تک ٹھیک ٹھاک بنا دیں۔ آج کی سائنس تو صرف ایک گلے کے خاکے کا پرنٹ کر رہی ہے، لیکن وہ دن دور نہیں جب اس کائنات کا خالق بکھری ہوئی ہڈیوں، خاک بن چکے جسموں اور مٹ چکی نسلوں کو ایک لمحے میں دوبارہ ان کے اصل فنگر پرنٹس اور ان کی اصل آوازوں کے ساتھ کھڑا کر دے گا۔ انسان علم کے جتنے بھی راستے ڈھونڈ لے وہ گھوم پھر کر اسی ایک سچائی پر آ کر ختم ہوتے ہیں کہ جو وعدہ اللہ نے قرآن میں کیا وہ 100% سچ ہے اور ہو کر رہے گا۔ یہ سائنسی تجربات دراصل انسان کو اسی ابدی حقیقت کی طرف لوٹنے کا اشارہ دیتے ہیں۔ معزز دوستو، سائنس کے اس حیران کن تجربے اور قرآنی سچائی پر آپ کی کیا رائے ہے؟ ہمیں نیچے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے، اور اگر آج کی اس معلوماتی ویڈیو نے آپ کے علم میں اضافہ کیا ہے تو ویڈیو کو ایک لائک ضرور دیں، اور ایسی ہی دل دہلا دینے والی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیں۔ ملتے ہیں اگلی ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ